नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 189 टू 196 तक की तर्जुमा तफसीर बयान करेंगे। ये पारा नंबर 2 है और उसका रुकू नंबर 8 है। आइए चलते हैं हम अपने सबक की तरफ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम यसअलूनका अनिल अहिल्ला कुल हिया मवाक़ीतु लिन्नासि वल हज। पूछते हैं तुमसे नए चांद के बारे में, कह दो कि वो वक्त मालूम होने का जरिया है लोगों के लिए और हज का भी। चांद का घटना और बढ़ना, यूं समझ लें कि ये अल्लाह की तरफ से एक कैलेंडर है। जब चांद की पहली तारीख होती है तो बिल्कुल एक बारीक लेयर की तरह होती है। या आप खुद भी आसमान पर जब देखें ना, नोटिस करें तो आपको ये सारी चीज़ें वाज़ेह होंगी। फिर आहिस्ता आहिस्ता मोटा होने लगता है। फिर क्या होता है, फिर वो हाफ सर्कल बन जाता है। कब बनता है? जब इसके 7 दिन मुकम्मल होते हैं। और जब 14 दिन मुकम्मल होते हैं तो ये मुकम्मल बन जाता है चांद। फिर 21 दिनों में सेमी सर्कल होता है और आखिर में पहुंचकर खजूर की टहनी की जैसी शक्ल में आ जाता है। इस्लाम में कुछ चीज़ें चांद के साथ मुंसलिक हैं। जैसे रमज़ान का महीना आता है तो उससे हमें पता चलता है कि आज उसकी पहली तारीख है, वो चांद को देख के हम करते हैं। ऐसे ही शवाल का चांद है, जुल्कदा का, जुल्हिज का चांद, इनका ताल्लुक ल्यूनर कैलेंडर के साथ है, सोलर कैलेंडर नहीं है ये। ऐसे ही 12 रबीउल अव्वल है, 10 मुहर्रम है, यौम अरफा है। लेकिन हमारी नमाजों का जो ताल्लुक है वो सूरज के साथ है। अब यहाँ आगे हज के एतबार से अहकाम व मसाइल आएंगे आगे। हज उस वक्त नामुमकिन हो रहा था क्योंकि जो मक्का के मुशरिकीन थे उनका कब्जा था अरब पर। मुसलमानों को तो जान बचाकर उनको भागना था और वो मदीना आए हुए थे बड़ी मुश्किल से। अब मक्के को आज़ाद करवाने के लिए किस चीज़ की ज़रूरत थी? कताल की। चांद का घटना और बढ़ना इसलिए है कि औकात की अलामतें ज़ाहिर हों हज में लोगों के लिए। उस वक्त शवाल, जिलकदा, जुलहज के महीनों में हज अदा किया जाता था क्योंकि सफ़र करने के लिए लोगों के पास जहाज, गाड़ियाँ नहीं होती थी। कितना अरसा, महीने लग जाते थे सफ़र करने में ही। वलैसल बिर्रु बिअन तातुल बुयूता, और नहीं है नेकी ये कि आओ घरों में उनके पिछवाड़े से, पीछे से उनके। वलाकिन्नल बिर्रा मनित्तका, बल्कि नेकूकार वो है जो परहेजगार हो। वातुल बुयूता मिन अब्वाबिहा, और आया करो घरों में उनके दरवाजों से, मतलब कि जो मेन गेट है सामने वाला, उधर से आया करो। और वत्तकुल्लाहा लअल्लकुम तुफ्लिहून, और डरते रहो अल्लाह से ताकि तुम फलाह पाओ। ये एक ट्रेडिशन था वहाँ मुशरिकीन अरब में। एक दफ़ा जब वो अपने घर से हज के या उम्रे का एहराम बांध कर निकलते थे तो उनका ये अकीदा था कि अगर वो एक दफ़ा एहराम बांध कर घर से निकल गए हैं तो अगर कोई चीज़ भूल गए हैं ना तो वो वापस नहीं आ सकते, और अगर वापस आएंगे तो घर के पिछले दरवाजे से दाखिल होंगे, सामने से नहीं आ सकेंगे अंदर, क्योंकि यहाँ से तो एक दफ़ा निकल चुके हुए हैं। तो इस्लाम इन सब चीज़ों को तोड़ रहा है
इस आयत में कि बिला वजह तुमने इन चीज़ों को तकवा बनाया हुआ है। तो बुखारी शरीफ में भी आता है कि वो पिछले दरवाजे से दाखिल होते थे। घरों में पिछले दरवाजे नहीं होते थे, मतलब यहाँ ये है कि घरों में वो पिछली दीवार को फलांग कर दाखिल होते थे। तो कितनी तकलीफ काटते थे और फिर उसको नेकी भी समझते थे। अल्लाह ने फरमाया कि नेकी ये नहीं है कि कोई पिछले दरवाजे से दाखिल हो, बल्कि नेकी ये है कि अल्लाह से डरो और अगर कोई चीज़ भूल गए हो तो उन्हीं दरवाज़ों से दाखिल हो जिनसे तुम निकल कर गए थे। वक़ातिलू फ़ी सबीलिल्लाहि लज़ीना युक़ातिलूनकुम वला तातदू, और लड़ो अल्लाह की राह में उन लोगों से जो लड़ते हैं तुमसे, वला तातदू, और ना ज्यादती करना। इन्नल्लाहा ला युहिब्बुल मुअतदीन, बेशक अल्लाह नहीं पसंद करता ज्यादती करने वालों को। यहाँ मेरी बहनों और भाइयों, ये जो कहा जाता है ना कि मोहब्बत और जंग में सब कुछ जायज़ है, ये आयत इसके खिलाफ है कि जंग में भी सब कुछ जायज़ नहीं है, एक ख़ास लेवल तक ही जा सकते हैं, एक हदें हैं। मुस्लिम शरीफ में ये हदीस है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, जब जंग के लिए लश्कर रवाना करते थे तो फरमाते थे कि बच्चों और औरतों को कत्ल नहीं करना, दरख्तों को नहीं काटना, जो जंग में शामिल नहीं हुए उनको कैदी नहीं बनाना। अल्लाह ताला फरमा रहा है कि कताल करना है, लेकिन हद से नहीं बढ़ना। अल्लाह को हद से बढ़ने वाला पसंद नहीं है। वक़्तुलूहुम हैसु सक़िफ़्तुमूहुम, और कत्ल कर दो उनको जहां तुम पाओ उन्हें। वाख़रिजूहुम मिन हैसु, और निकाल दो उनको जिस जगह से चाहो। अखरजूकुम, उन्होंने निकाला तुमको। वल फितनतु अशद्दु मिनल कत्ल, और फितना कहीं बढ़कर है कत्ल से। उन्होंने फितना खड़ा किया था, उनकी आपस में रिश्तेदारियां थीं और ये अपने रहमी रिश्तों का बड़ा ख्याल किया करते थे। लेकिन जब इस्लाम की बारी है तो उन्होंने हर चीज़ को बालाताक रख दिया। ये चीज़ नहीं ख्याल की कि ये हमारे रिश्तेदार हैं, उनके साथ हुस्न सलूक करें, उनकी जायदादों पर कब्जा कर लिया, उनको हिजरत के ऊपर मजबूर कर दिया। तो अल्लाह ताला ने मुसलमानों को इजाज़त दी कि अब अदले का बदला होगा। जितना उन्होंने तुम्हारे साथ किया है उतना तुम उनके साथ कर सकते हो, लेकिन क्या है कि लिमिट्स क्रॉस नहीं करनी। इसी एतबार से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश के माल को लूटने की इजाज़त दे दी, जिसकी वजह से फिर गज़वा बदर हुई थी। अबू सुफियान का तिजारती काफिला आ रहा था तो मुसलमानों ने जो थे वो आए चंद डंडे और तलवारें लेकर। वो निकले के एक इस तिजारती काफिले को लूटना था। अल्लाह ने क्या किया, अल्लाह ने कहा कि मैं तो तुम्हें अब उनके मुसल्ला लोगों के साथ लड़वाऊंगा। ठीक है, उनको तो पता भी नहीं था कि वो जंग करने के लिए आ रहे हैं, वो तो सिर्फ काफिला लूटना ही था ना। 1000 के करीब वो लोग थे जो मुसल्ला, वो जो लश्कर था, और यहाँ 313 लोग थे, वो भी निहत्ते, उनके पास कुछ भी नहीं था। यहाँ अल्लाह की कुदरत जाहिर होनी थी कि निहत्ते लोगों से वो मुसल्ला लश्कर जो था उसको मरवाना था। यहाँ मक्के के काफिरों की बात हो रही है जिन्होंने मुसलमानों के साथ ये सलूक किया। ये नहीं है कि आज मुसलमान जहाँ भी कोई काफिर को देखे तो उसको कत्ल कर दे। ठीक है, ये इस तरह नहीं है। तो अल्लाह फरमाता है कि जो काफिरों ने ज़मीन में फितना अंगेजी मचाई हुई है, ये बड़ा जुर्म है काफिरों का। तो इससे ये बात पता चलती है कि बड़े जुर्म को मिटाने के लिए कभी कभार क़िताल करना पड़ता है। फितना जो है वो तो खुद कत्ल से बढ़कर है, तो उसको मिटाने के लिए लड़ाई ज़रूरी है। वला तुकातिलूहुम इंदल मस्जिदिल हरामी, और ना लड़ो तुम उनसे मस्जिद हराम के करीब। हत्ता युकातिलूकुम फी,
जब तक ना लड़े वो तुमसे वहां। फाइन कतालूकुम फक्तुलूहुम, फिर अगर वो तुमसे लड़े तो कत्ल कर डालो तुम उनको। कदालिका जज़ाउल काफिरीन, यही सजा है काफिरों की। मस्जिद हराम के पास से जंग नहीं करना, वो हुर्मत वाली जगह थी, इसमें तो वैसे ही जंग मना थी। आम हालात, जो आम हालत थी उसमें भी आप ये काम नहीं कर सकते थे। हाँ, अगर वो जंग करने पर उतर आए तो तुम्हें पूरी इजाजत है कि तुम काबा में भी कताल कर सकते हो। अगर वो तुमसे जंग करने पर आमादा हो जाए फिर तुम उनसे लड़ो, यही बदला है काफिरों का। फाइन ताहू, फिर अगर वो बाज आ जाएंगे, फाइन अल्लाह गफूर रहीम, तो बेशक अल्लाह बख्शने वाला है और रहम करने वाला है। यानी कि अगर वो खुद ही फितने से पीछे हट जाते हैं तो फिर तुम भी माफी की रविश इख्तियार करो, बेशक अल्लाह बख्शने वाला है और रहम करने वाला है। वकातिलूहुम हत्ता ला तकूना फितनतुम व यकून अद्दीनु लिल्लाह, और लड़ते रहो उनसे यहाँ तक कि ना रहे फितना और हो जाए दीन अल्लाह ही का। फाइनिन ताहू, फिर अगर वो बाज आ जाएं, फला उदवाना, तो ज्यादती नहीं करनी, इल्ला अला ज़ालिमीन, मगर जालिमों पर। यानी कि दीन का जब तक गलबा नहीं हो जाता आपका कताल रुकना नहीं चाहिए। कताल फिर जारी रहा है, उसके बाद गज़वा बदर से ये शुरू हुआ है और गज़वा तबूक तक रहा है, जो कि रोमन एम्पायर्स के खिलाफ था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में कितने गज़वात हुए? 2 हिजरी में गज़वा बदर, 3 हिजरी में गज़वा उहद, 5 हिजरी में गज़वा खंदक, 6 हिजरी में सुलह हुदैबिया हो गई, 7 में गज़वा खैबर हो गई, 8 में फतह मक्का और उसके 3-4 महीने बाद गज़वा हुनैन हुई, जो मुशरिकीन ने जो इनके कबाइल रह गए थे उनके साथ आखिरी फैसला कुन जंग हुई। उसके बाद पूरे अरब पर मुसलमानों को गलबा मिल गया और फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 9 हिजरी में गज़वा तबूक की तरफ रवाना हुए। वो जंग नहीं हो सकी क्योंकि कैसर रूम आ गया था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 40 दिन रोमन एम्पायर के बॉर्डर पर रहे और वहाँ के जितने कबाइल थे उनके सरदार आकर आपको मिलते थे, वायदा करते थे कि हम आपके साथ हैं, अगर आपके साथ नहीं हैं तो आपसे वादा करते हैं कि आपके मुखालिफिन के साथ भी नहीं होंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मुबारक ज़िंदगी में अरब के बॉर्डर को महफूज करके गए। अभी तो बदर भी नहीं हुई तो अल्लाह फरमा रहा है कि ये कताल जारी रहेगा जब तक के दीन का गलबा ना आ जाए। जितना कोई जुल्म करेगा उसका उतना ही बदला लिया जाएगा, जैसे अमल होगा वैसी ही जजा होगी। अशहरुल हराम बिशहरिल हराम, हुर्मत वाला महीना बदला है हुर्मत वाले महीने का। हराम महीने कौन से हैं? मुहर्रम, रजब, जिलकदा और जिलहज। हराम महीनों में जंग करना हराम था। अगर कोई तुमसे इन महीनों में जंग करेगा तो तुम भी उससे इसी महीने बदला लोगे। ये नहीं होगा कि ये हराम महीने हैं तो बदला नहीं लेना या जंग नहीं करनी। असल असूल तो यही है कि माह हराम में जंग नहीं की जाएगी, लेकिन अगर तुम्हारा दुश्मन तुम पर चढ़ाई कर रहा हो इन महीनों में तो तुम भी उन दिनों इन महीनों में बदला ले सकते हो। वल हुरुमात किसास, इसका मतलब है कि हुर्मतों का भी बदला है। हुर्मतें हैं क्या? हर वो चीज जिसका अदब जरूरी है, इसम ज़मा और इसम मकान और दीगर चीज़ें। हर वो चीज़ जिसका एहतराम ज़रूरी है वो हुर्मतें हैं, जैसे इंसानी जान और माल। अल्लाह का एहतराम ज़रूरी है,
مسجد کا احترام، کعبے کا احترام اور اس کے آس پاس کے علاقے کا احترام۔ قصاص کا مطلب ہے کہ جیسے کوئی کرے ویسا ہی اس کا بدلہ لیا جائے، جیسے کہ قتل کا بدلہ قتل ہے۔ اگر حرام مہینوں میں کوئی زیادتی وائلیشن کرتا ہے تو تم بھی ان سے بدلہ لو گے۔ جو حرمت کو پامال کرے گا اس کی حرمت بھی پامال کی جائے گی۔ فَمَنِ اعْتَدَىٰ عَلَيْكُمْ فَاعْتَدُوا عَلَيْهِ، پس جو زیادتی کرے گا تم پر تو تم بھی زیادتی کرو اس پر۔ بِمِثْلِ مَا اعْتَدَىٰ عَلَيْكُمْ، ویسی ہی جیسی زیادتی کی گئی ہو اس نے تم پر۔ جتنی زیادتی کی گئی اتنی ہی زیادتی تم بھی کرو۔ زیادہ بدلہ نہیں لینا، اس کا گناہ تمہارے سر ہی ہوگا۔ حد سے نہیں بڑھنا، اور جان لو کہ اللہ تعالیٰ متقین کے ساتھ ہے۔ زیادتی کیا ہوتی ہے؟ کہ جیسے آپ کسی کو کوئی نصیحت کریں تو وہ بدلے میں آپ کو گالی دے، یا کہے کہ تم کون ہوتے ہو مجھے نصیحت کرنے والے، تو یہ ہے زیادتی۔ اگر آپ سمجھا رہے ہیں کسی کو تو وہ بدلے میں آپ کو برا بھلا کہتا ہے اور گالیاں دینے لگ جاتا ہے، یہ زیادتی ہے۔ یہ ہے حرمات کو توڑنا۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور ڈرو اللہ سے۔ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ، اور جان لو بے شک اللہ متقین کے پرہیزگاروں کے ساتھ ہے۔ وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اور خرچ کرو اللہ کی راہ میں۔ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ، اور نہ ڈالو اپنے ہاتھوں خود کو إِلَى التَّهْلُكَةِ، ہلاکت میں۔ وَأَحْسِنُوا، اور نیکی کرو۔ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ، بے شک اللہ نیکی کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ جو لوگ اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے وہ اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈال رہے ہیں، کیونکہ جو اللہ کی راہ میں خرچ کر رہے ہیں وہ تو اللہ کی حضور وہ سٹور ہو رہا ہے نا، ہر جگہ یہ چیز اپلائی ہوگی کہ کوئی شخص اپنے ہاتھوں اپنے آپ کو ہلاک نہیں کر سکتا۔ اس میں نشہ، خودکشی، جان بوجھ کر میدان جنگ میں جانا اس میں شامل ہے۔ باقی اس آیت کے حوالے سے انفال سبیل اللہ ہے، جو اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتا وہ اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالتا ہے۔ مال جو ہے وہ خرچ کر کے اللہ کی بارگاہ میں ہمیشہ کی زندگی حاصل کرنا ہے۔ بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے کہ انسان پوری زندگی کہتا رہتا ہے میرا مال اور بس میرا مال، حالانکہ تیرا مال تو وہ ہے جو تو نے کھا لیا یا پہن کر وہ سیدھا کر دیا، یا پھر تیرا مال وہ ہے جو تو نے اللہ کی راہ میں خرچ کر کے آخرت کے دن کے لیے محفوظ کر لیا۔ وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ، اور پورا کرو حج اور عمرہ اللہ کے لیے۔ یہ پوری آیت حج اور عمرہ کے بارے میں ہے، اس کے احکامات کے بارے میں حکم دیا گیا ہے اس میں کہ جب کوئی دینی کام شروع کرو تو اسے پورا کرو، یہ اصول ہے۔ حج اور عمرہ عبادت ہے تو عبادت کے کام کو مکمل کرو۔ روزمرہ کا بھی یہی اصول ہے کہ جو بھی کام شروع کرو اسے تکمیل تک پہنچاؤ۔ تمام ارکان حج و عمرے کے پورے کرو۔ کس کے لیے؟ صرف اللہ کے لیے۔ عربوں کے ہاں یہ حج و عمرہ ایک رسم بن گئی تھی، وہ جمع ہوتے تو شاعری کی مجلسیں ہوتی، نہ کہ عبادت کا ذریعہ ہوتا ہے۔ توجہ صرف اللہ کو راضی رکھنے پر ہونی چاہیے۔ آج کل بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ جاتے حج اور عمرے کے لیے ہیں تو وہاں زیادہ تر شوگر میلے میں لگے رہتے ہیں۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کی عبادت کے لیے گئے ہیں تو توجہ بھی تو اسی کی طرف ہونی چاہیے نا، نہ کہ شوگر میلے اور شاپنگ میں اپنا وقت ضائع کرتے پھریں۔ فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ، پھر اگر روک لیے جاؤ تم تو جو میسر آ جائے کوئی قربانی وہ پیش کر دو۔ اگر کوئی مجبوری پیش آ جائے، ٹریفک یا پاسپورٹ کا مسئلہ ہو جائے
تو آپ گھیر لیے گئے۔ صلح حدیبیہ میں بھی نہیں جانے دیا گیا تھا، حالانکہ جنگ کے ارادے سے نہیں گئے تھے مسلمان، تو اگر گھیر لیے جاؤ تو کیا کرو؟ جیسے روزے کی قضا بتائی گئی، یہاں قضا نہیں ہے، قربانی کرنے کو کہا گیا ہے کہ جو بھی میسر آئے قربانی میں سے وہ دے دو اور احرام ختم کر دو۔ تو یہاں کیا حکم دیا گیا ہے کہ اگر حج و عمرے کے درمیان کوئی رکاوٹ آ جائے تو قربانی دے دو، یہ کفارہ ہے، اس کی قضا نہیں ہوگی، حج و عمرہ کی کفارہ ہوگا۔ اچھا، اگر قربانی کرنے کے بھی پیسے نہیں ہیں، وہ ٹکٹ میں یا باقی خراجات میں ہی نکل گئے ہیں، تو اب قربانی کرنے کے پیسے بھی نہیں ہیں، یا پھر ایسا ہے کہ قربانی کا جانور ہی نہیں مل رہا، پھر وہ ساقط ہے۔ مطلب کہ اگر وہ نہ کر سکے کہ کوئی بھی صورت نہ نکلے تو پھر کوئی بات نہیں۔ وَلَا تَحْلِقُوا رُؤُوسَكُمْ حَتَّىٰ يَبْلُغَ الْهَدْيُ مَحِلَّهُ، اور نہ منڈواؤ اپنے سروں کو جب تک کہ نہ پہنچ جائے قربانی اپنے مقام پر۔ احرام کی ایک پابندی یہ بھی ہے کہ سر کے بال نہیں کاٹ سکتے، تو یہاں یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر تم گھیرے گئے ہو تو تم اس وقت تک سر نہیں منڈواؤ گے جب تک کہ قربانی نہ ہو جائے۔ فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا، پھر جو ہو تم میں کوئی بیمار، یا اس کو ہو کوئی تکلیف، او بِهِ اذًا، یا ہو تکلیف، من راسِہ، فَفِدْیَۃٌ مِنْ صِیَامٍ، اس کے سر میں تو فدیہ ہے روزے سے یا صدقے سے، او صدقاتی یا صدقے سے، او نسوکن، یا پھر قربانی سے۔ اگر کوئی شخص بیمار ہو گیا یا سر میں کوئی چوٹ وغیرہ لگ گئی یا کوئی سر کی کوئی بیماری ہو گئی یا احرام کی حالت میں ہی ایکسیڈنٹ ہو گیا اور ڈاکٹر اس کے بال کاٹنا چاہے، تو آپ یہ کہیں اسے کہ نہ میرا تو ابھی احرام ہے تو یہ میں نہیں کٹوا سکتا، تو اس صورت میں کیا کرو گے؟ تو یہ کرنا چاہیے کہ بال کو کاٹ لے تاکہ اس کا فدیہ دینا ہو۔ فدیہ کیا دینا ہوگا؟ روزے سے 3 دن کے روزے رکھے، یا پھر صدقے سے فدیہ دے۔ کیسے؟ مسکینوں کو کھانا کھلا کر، 6 مسکینوں کو کھانا کھلا کر، یا پھر ایک بکری کی قربانی کرے۔ فمن تمتع بالعمرۃ، پھر جب تم امن میں ہو تو جو اٹھانا ہے چاہے فائدہ عمرہ کرنے کا، الی الحج، حج کے طرف، فمستیسر، پس جو میسر آئے، من الہدیہ، قربانی سے، فمن لم یجد فصیام، پھر جو کوئی نہ پائے تو وہ روزے رکھے، ثلاثت ایام، 3 دن، فی الحج، حج میں، حج کے دوران، وسبعۃ، اور 7 اذا رجعتم، جب وہ لوٹے یا جب وہ واپس گھر آئے۔ تلک عشرۃ کاملہ، یہ پورے 10 ہیں۔ تو پھر جب تمہارا خوف دور ہو جائے اور حالات نارمل ہو جائیں تو پھر دوبارہ اگلے سال حج پر چلے۔ اور جب کوئی اس نیت سے نکلتا ہے کہ حج تک وہ عمرہ کرے تو اسے حج تمتع کہتے ہیں۔ تمتع اس لیے کہتے ہیں کہ آپ ایک ٹکٹ میں 2 کام کرتے ہیں، پھر آپ جا کر احرام اتار دیتے ہیں، پھر 8 تاریخ کو دوبارہ احرام پہنتے ہیں، یہ تمتع ہے۔ بیچ کے دنوں میں آپ ریلیکس ہیں، لیکن اگر آپ ایک ٹکٹ کے ساتھ دونوں کام کرتے ہیں اور بیچ میں احرام نہیں کھولتے تو یہ حج قران ہے، حالت احرام میں ہے آپ مسلسل۔ حج تمتع میں قربانی لازم ہوتی ہے، تو جو میسر آئے قربانی کرو۔ اگر کوئی انسان غریب ہے، اس کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ قربانی کر سکے، یا آپ کے لیٹ پہنچنے پر ساری بکنگ ہو گئی، کوئی رستہ نہیں ہے قربانی کرنے کا، تو پھر اب آپ کیا کریں گے؟ تو روزے رکھیں گے 3 دن کے،
ایام حج میں، مطلب یہ کہ یہاں تو حج سے پہلے 7 تاریخ تک عید کے دن آپ روزہ نہیں رکھ سکتے، یوم عرفہ پر بھی نہیں رکھنا روزہ جو ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی وہاں روزہ نہیں رکھا تھا، تو 3 دن کے روزے وہیں رکھے جس کو قربانی میسر نہ آئے، اور 7 دن گھر واپس آ کر روزے رکھے، یعنی کہ یہ ٹوٹل 10 دن کے روزے بنتے ہیں۔ ذالک لمن لم یکن اہلہ، یہ اس کے لیے ہے کہ نہ ہو اس کا گھر اور اس کے گھر والے حاضر المسجد الحرام، مسجد حرام کے قریب، واتقوا اللہ واعلموا ان اللہ شدید العقاب، اور ڈرتے رہو اللہ سے اور جان رکھو بے شک اللہ سخت ہے عذاب دینے میں۔ حرم کی حدود کے اندر جس کا گھر نہ ہو یہ اس کے لیے ہے، کیونکہ جو حرم کی حدود میں رہتے ہیں ان کے لیے حج افراد ہے، وہ عمرہ کبھی بھی کر سکتے ہیں، ان کے لیے قربانی لازم نہیں ہے، اگر حیثیت ہے تو کریں نہیں تو نہ کریں۔ حج 3 طرح کے ہیں، یہ ہم نے پڑھ لیا ہے، حج تمتع، حج قران اور حج افراد۔ تمتع عمرہ و حج اکٹھا لیکن احرام بیچ میں کھولنا، قران عمرہ و حج اکٹھا لیکن احرام نہ کھولنا، افراد خالی حج۔ افراد کے لیے قربانی ضروری نہیں، اگر استطاعت ہے تو کر لے، اگر نہیں کر سکتا تو نہ کرے۔ ہر حکم کے بعد کیا ہے کہ اللہ سے ڈرو، مقصود یہی ہے، اور جان لو کہ اللہ سخت عذاب دینے والا ہے۔ قرآن مجید کو پڑھنے کے ساتھ اس کے فرائض و احکامات کو پڑھنا اس کا حصہ ہے۔ ساری عبادات کا ڈیٹیل میں آپ کو بتایا جا رہا ہے، یہ بہت سیریس میٹرز ہیں۔ اللہ اور اس کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں زندگی گزارنے کا طریقہ بتایا ہے، ہمیں اس پر چلنا ہے، اپنی مرضی نہیں چلانی کہ ہمیں یہ پسند نہیں ہے، ہمیں وہ پسند نہیں ہے، ہم یہ نہیں کر سکتے، ہم وہ نہیں کر سکتے، تو یہ نہیں کرنا، ہمیں اس کو سیکھنا ہے اور سیکھ کر اس پر عمل بھی کرنا ہے، اور اس کو آگے بھی سکھانا ہے اور اس کو پہنچانا ہے، یہ ہم پر فرض ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔